गाइस पाकिस्तान भी अब उतर गया है वॉर के अंदर, और देखा जाए तो उसने भी अपना JF-17 उतार दिया है, जो मतलब काफ़ी ज़्यादा खतरनाक जेट है। सो देखते हैं क्या हुआ है। सबसे अहम सवाल ये है कि पाकिस्तान और इसराइल की जंग में चीन का क्या रोल होगा। जैसे पाक भारत जंग में चीन ने न सिर्फ जुबानी या सफारती सतह पर पाकिस्तान की हिमायत की, बल्कि अमली मदद भी की। अमेरिका ने तो कुछ भी नहीं किया इंडिया के खिलाफ खुलकर पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा, या इस बार चीन पाकिस्तान को तन्हा छोड़कर गैर जानिबदार रहेगा। इन तमाम सवालों पर इस वीडियो में खुलकर डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कतरी वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात की। कतर के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान सानी ने न्यूयॉर्क में अमरीकी सदर ट्रंप से मुलाकात की। हैरान कुन तौर पर व्हाइट हाउस ने इस मुलाकात का मुश्तरका एलामिया या तफसीलात जारी नहीं की। अमरीका में कतरी सफारतखाने की जानिब से जारी बयान में ये बताया गया कि अमरीकी सदर के साथ ज़बरदस्त इशाइया अभी ख़त्म हुआ है। इस इशाइये से पहले कतरी वज़ीर आज़म ने व्हाइट हाउस में अमरीका के नायब सदर JD वेंस और सेक्रेटरी खारजा मार्क रोबियो से भी तफसीली मुलाकात की। व्हाइट हाउस या कतर की जानिब से इस मुलाकात की तफसीलात जारी नहीं की गईं, लेकिन अमरीकी सहाफ़ियों का कहना है कि अमरीकी सदर मुलाकात में कतरी वज़ीर आज़म को समझाने बुझाने की कोशिश करते रहे कि वो इसराइल पर हमले से बाज रहें और इस मामले को ज्यादा तूल न दें। जबकि कतर की आदत ने वादे किया कि इसराइली फिज़ाई हमले का जवाब सिर्फ कतर तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि पूरे खित्ते की मुश्तरका पॉलिसी और इत्तेहाद का मज़हर होगा। कतरी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने इसराइली हमले के जवाब में कहा कि हमारा रद्द अमल बैनुल अक़वामी क़वानीन और सफारती उसूलों के दायरे में होगा। वैसे मशरिक़ वुस्ता के हालात पर नज़र रखने वाले सियासी पंडितों का मानना है कि कतर का जवाब कैसा और कितना शदीद होगा, इसका फैसला कल होने वाले अरब इस्लामिक सरबराही इजलास में तय किया जाएगा, जहां वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। दोस्तों, एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए हैं। 2 रोज पहले नेतन्याहू ने मगरबी किनारे में जो मजीद बस्तियां कायम करने का ऐलान किया था, अब उन्हें इस मंसूबे से यू टर्न लेना पड़ेगा। नेतन्याहू ने अपने खिताब में कहा था कि वो फ़लस्तीनी रियासत को नहीं मानते और उसे कायम नहीं होने देंगे, लेकिन अब अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करते हुए मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल की करारदाद मंजूर कर ली है। ये 2 रियासती हल यासर अरफात के ज़माने में पहली मरतबा फ़लस्तीनियों के लिए काबिल अमल मंसूबा करार पाया था। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने सऊदी अरब और फ्रांस की जानिब से पेश किए गए न्यूयॉर्क एलामिये को कसरत राय से मंजूर कर लिया है, जिसमें इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान 2 रियासती हल पर जोर दिया गया है। ताहम इस अमल में हमास को शामिल नहीं किया गया। करारदाद के हक़ में 142 वोट आए, जबकि अमरीका और इसराइल समेत 10 मुल्कों ने मुखालफत की और 12 अरकान वोटिंग में शरीक नहीं हुए। मतन में हमास की मजम्मत करते हुए उससे हथियार डालने और यरगमालियों की रिहाई का मुतालबा किया गया। अब अमरीका की मुनाफकत और दोगली पॉलिसी देखे, एक तरफ अमरीकी सदर ट्रंप कतरी वज़ीर आज़म को न्यूयॉर्क बुलाकर लारे लप्पे दे रहे हैं कि वो इसराइल पर हमले से बाज रहें, वहीं दूसरी तरफ अमरीकी मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा में बैठकर 2 रियासती फार्मूले की करारदाद के खिलाफ इसराइल की हिमायत में वोट देता है। अब इस करारदाद के तहत हमास की नई फ़लस्तीन में कोई जगह नहीं होगी। लिहाजा सवाल ये पैदा होता है, क्या ये बेल मुंडे चढ़ सकेगी? क्या हमास उसे तस्लीम कर लेगी? क्या हमास के बगैर कायम की जाने वाली फ़लस्तीनी रियासत अपनी सालमियत और बका बरकरार रख सकेगी? नाज़रीन, बात करते हैं उस खबर का जिस पर इसराइलियों को खूब मिर्चें लगी हुई हैं। दरअसल इराकी एयरफोर्स के चीफ ने पाकिस्तान का दौरा किया है। इस पर इसराइली तज्जियाकारों के पेट में काफ़ी मरोड़ उठ रहे हैं कि इराकी एयरफोर्स चीफ पाकिस्तान क्या करने गए, और सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या पाकिस्तान कतर इसराइल तनाज़े में कूदने जा रहा है। वैसे ये नेतन्याहू के लिए भी बेहतर है कि वो पाकिस्तान के साथ सींग फंसाने से गुरेज करे, क्योंकि अगर जंग छिड़ी तो फिर पाकिस्तानी शाहीन इंशाअल्लाह इसराइल का सारा गुरूर खाक में मिलाने की सलाहियत रखते हैं। इसराइल की जानिब से जारियत की सूरत में पाकिस्तानी लड़ाका तैयारे, चाहे वो J-10C हों या फिर JF-17 थंडर, बल्कि इसराइल की फिजाओं में भी सुनाई देगी। दोस्तों, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा की हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सहाफ़ी ने सवाल किया कि इसराइली वज़ीर आज़म ने एबटाबाद पर किए जाने वाले अमरीकी हमले को कतर पर हमले से तशबीह दी है। इस पर तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने कहा,
ہم نسل کشی کرنے والوں کو جواب نہیں دیتے. البتہ انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے اور اپنے دفاع کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے. اگر پاکستان پر جنگ تھوپی گئی یا جارحیت کی کوشش کی گئی یا کسی نے مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو پھر بھرپور جواب دیا جائے گا. ان کا یہ جواب اسرائیل اور اس کے حواریوں کے لیے کافی ہے جو پاکستان کے خلاف ناپاک عزائم تیار کیے بیٹھے ہیں. دوستو اب بات کرتے ہیں پاکستان اور اسرائیل کے درمیان ہونے والی جھڑپ کی جو کسی جنگی محاذ پر نہیں بلکہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ہوئی, جہاں پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے اسرائیلی مندوب کے پرخچے اڑا دیے. پاکستان کے مستقل مندوب برائے اقوام متحدہ عاصم افتخار نے اجلاس میں اپنے خطاب میں نہ صرف اسرائیل کے دوحہ میں حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے غیر قانونی قرار دیا بلکہ شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا. عاصم افتخار احمد نے کہا اسرائیل ایک قابض طاقت ہے جو کسی کی نہیں سنتی, کسی نصیحت کی پرواہ نہیں کرتی, چاہے وہ اس کے دوست ہوں یا نہ ہوں. تمام قابض ریاستوں کی طرح اسرائیل بھی جارے ہوتے ہوئے خود کو متاثرہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتا ہے, مگر آج یہ مکمل طور پر بے نقاب ہو چکا ہے. جواب میں اسرائیلی مندوب ڈینی ڈینین نے اپنے دفاع میں آئیں بائیں شائیں کرتے رہے اور ان کے موقف کو اتحادیوں سمیت دنیا کے کسی بھی ملک نے سپورٹ نہیں کیا. اسرائیل کی اقوام متحدہ میں شکست ظاہر کرتی ہے کہ پاکستان نہ صرف دفاعی میدان میں بلکہ سفارتی محاذ پر بھی الرٹ, چوکس اور تیار ہے. ناظرین, صورتحال جس نہج پر پہنچ چکی ہے وہ معمولی نہیں رہی. مشرق وسطیٰ میں طاقت کا توازن ڈگمگا رہا ہے. اسرائیل کی ہر حرکت اس بات کا پتہ دے رہی ہے کہ وہ خطے کو نئی آگ میں جھونکنے پر تلا ہوا ہے, مگر دوسری جانب پاکستان کی پالیسی اور انداز گفتگو واضح پیغام دے رہے ہیں کہ اب ہم محض تماشائی نہیں. یہ جھڑپ چاہے سفارتی میدان میں ہوئی ہو یا بیانات کی صورت میں, اس نے اسرائیل اور اس کے سرپرستوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی اقدام کے نتائج صرف ایک ملک تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ پورے خطے کو لپیٹ میں لے لیں گے. قطر کی باڈی لینگویج میں تبدیلی, عرب دنیا کا پاکستان کی طرف دیکھنا اور چین سمیت بڑی طاقتوں کے ممکنہ کردار نے یہ اشارہ دے دیا ہے کہ آنے والے دن فیصلہ کن ہوں گے. سوال یہ نہیں کہ پاکستان اور اسرائیل میں جھڑپ کس محاذ پر ہوئی بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ کل یہ جھڑپ کہاں لے کر جائے گی. اور یہی وہ سوال ہے جو اس وقت اسرائیل سمیت دنیا کی بڑی طاقتوں کے ایوانوں میں گونج رہا ہے. سیریسلی یار کافی انفارمیٹیو ویڈیو تھی اور بہت چیزیں ہم لوگوں کو پتہ لگی کہ کیسے جو ایران ہے وہ اسرائیل ہے جو اس نے پہلے مطلب کہ اٹیک کیا ہے قطر پر, اور جب پھر وہ قطر کو کہہ رہا ہے کہ اچھا ہم نے تو کر دیا اٹیک, اب تم مت واپس کرنا, ایسے تھوڑی پاسبل ہو سکتا ہے. اور یہ بہت ہائی چانسز ہے کہ جو پاکستان ہے وہ قطر کی ہیلپ کرے گا بیکاز آف مسلم نیشن. اور دوسری چیز یہ بھی ہے کہ اسرائیل, ہم لوگوں کو پتہ ہی ہے اسرائیل کی اور پاکستان کی بالکل بھی نہیں بنتی ہے. اور ایون میں نے تو کچھ نیوز میں یہ بھی سنا ہے کہ جو پاکستان کے JF-17 ہے اور J-10C ہے وہ مطلب کہ قطر کو دینے کی بات کی جا رہی ہے, مطلب کہ جو قطر ہے وہ لے سکتا ہے پاکستان کے JF-17 اور J-10C. اور اگر ہم JF-17 کی بات کریں تو کافی زیادہ یہ اسٹرانگ ایئر کرافٹ بول سکتے ہیں. تو لائک کافی انفارمیٹیو ویڈیو تھی. وہی دیکھا جائے تو یہاں پہ پوری طریقے سے پاکستان گھیرنے کی ٹرائی کر رہا ہے اسرائیل کو, اور اسرائیل کہیں نہ کہیں اس بات سے تھوڑا خوش رہتا ہے کہ پاکستان تھوڑا مطلب دور ہی رہتا ہے, بیکاز پاکستان کے اپنے کافی سارے ایشوز ہیں, اکنامیکل ایشوز. بٹ اگر وہ ساری چیزیں چھوڑ کے اگر پاکستان بھی اس میں انوالو ہو گیا تو یہ کہیں نہ کہیں اسرائیل کے لیے تھوڑی پرابلمٹک بات ہو سکتی ہے. آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تو اسے لائک کرتے جائے, کمنٹ کرتے جائے, شیئر کرتے جائیے اور سبسکرائب کرتے جائیے. بائے.